अस्सलाम वालेकुम शहज़ादी वॉइस में खुशामदीद। ये दरवाज़ा मत खोलना के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट सालिहा राना। जी हाँ, आज का अनवान है ये दरवाज़ा मत खोलना। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। पुराने ज़माने की बात है। मुल्क शाम के एक शहर हम्स में एक सौदागर रहता था। इसका एक ही लड़का था जिसका नाम हाकिम था। सौदागर ने दिन रात मेहनत करके पाई पाई जमा की थी और अब इसका शुमार हम्स के अमीर तरीन लोगों में होता था। इस पर भी वो सादा ज़िंदगी बसर करता और हाकिम को भी हद से ज़्यादा बढ़ने नहीं देता था। जब सौदागर का इंतकाल हुआ तो इसकी सारी जायदाद हाकिम को मिली। इतनी दौलत पाकर इसकी आंखें फट गईं और वो अपने बाप की खून पसीने की कमाई दोनों हाथों से लुटाने लगा। इसकी हवेली में दिन रात खुशामदी दोस्तों का मजमा लगा रहता। रोज़ शहर के किसी न किसी अमीर आदमी या सरकारी अफसर को दावत होती जिस पर वो दिल खोल कर पैसा खर्च करता। आहिस्ता आहिस्ता सारी जमा पूंजी ख़त्म होने लगी और एक दिन वो भी आया जब इसके पास फूटी कौड़ी तक न रही। जब इसके दरवाजे पर फाकों ने दस्तक दी तो इसने जायदाद बेचनी शुरू कर दी, लेकिन लक्षण वही रहे, फजूल खर्ची में कमी ना की। चनाचा वही हुआ जो होना चाहिए था। धीरे धीरे तमाम जायदाद बिक गई और वो कौड़ी कौड़ी को मोहताज हो गया। 2-3 फाके किए तो नानी याद आ गई। सोचा कोई काम करूं और किसी तरह पेट का दोजख भरूं, लेकिन काम कोई आता ना था। नाचार मुंह पर कपड़ा लपेट कर मंडी में गया कि मजदूरी ही कर लूं, लेकिन वहाँ पहले ही मजदूरों की भीड़ लगी हुई थी। इसे किसी ने काम ना दिया। हैरान परेशान दर बदर खाक बसर फिर रहा था कि एक बूढ़े आदमी पर नज़र पड़ी जो बड़ा कीमती लिबास पहने हुए था। गौर से देखा तो शक्ल जानी पहचानी सी लगी। करीब गया तो खुशी से उछल पड़ा। ये इसका रिश्ते का चचा शेख अब्दुल हमीद था जो तजारत के सिलसिले में उमूमन शहर से बाहर रहता था और बरसों में एक आध बार ही इसके घर आता था। हाकिम दौड़ता हुआ शेख के पास गया और बड़े अदब से इसे सलाम किया। बूढ़े शेख ने सर से पांव तक इसे देखा और तअज्जुब से बोला, अरे हाकिम मगर तुमने ये क्या हालत बना रखी है। हाकिम ने चचा को अपनी दुख भरी कहानी सुनाई और फिर सर झुकाकर बोला, अफसोस, मुझसे ज़्यादा बदनसीब इंसान इस दुनिया में कोई ना होगा। शेख अब्दुल हमीद चुपचाप हाकिम की बीतियाँ सुनता रहा और जब वो खामोश हुआ तो बोला, खैर जो हुआ सो हुआ, गुज़श्ता राह सलात, आइंदा राह एहतियात। अब तुम मेरे साथ चलो और काम काज में मेरा हाथ बटाओ। अगर तुमने मेहनत और दयानत से काम किया, बुरी सोहबत में ना पड़े, शरीफों की तरह रहे, तो दुनिया का कोई दुख तुम्हारे पास तक ना भटक सकेगा। अंधा क्या चाहे दो आंखें। हाकिम राज़ी हो गया और शेख अब्दुल हमीद इसे अपने घर ले गया। घर क्या था, पूरा महल था जिसमें 20-25 कमरे थे। बड़े बड़े दलान और आगे पीछे फलदार दरख्तों के खुशनुमा बाग थे। इन्हीं दलानों और गुलाम गर्दशों से गुजरता हुआ वो एक दलान में पहुंचा तो हैरत ने इसके पैर पकड़ लिए। होंचका सा खड़ा का खड़ा रह गया। इस दलान में 4 बूढ़े एक दायरे में सर झुकाए बैठे बैन कर रहे थे। वक्फे वक्फे से सर उठाकर एक लंबी ठंडी आह भरते और फिर सर झुकाकर रोने लगते। शेख अब्दुल हमीद ने इन बूढ़ों की तरफ अफसरदा निगाहों से देखा और फिर खुद भी इन्हीं की तरह आह भर के हाकिम से बोला, तुम मेरी और इन बूढ़ों की देखभाल करोगे। ज़रूरत की हर चीज़ हमें वक्त पर मिलती रहे, हमें किसी किस्म की तकलीफ़ ना हो। लेकिन एक बात का सख्ती से ख्याल रखना, कभी भूल कर भी ये ना पूछना कि हम आहाजारी क्यों करते हैं। बोलो, वादा करते हो? हाकिम ने वादा कर लिया। हालांकि वो ये जानने के लिए बेचैन था कि ये बूढ़े जिन्हें दुनिया की हर चीज़ मैसर है इतने दुखी क्यों हैं। दिन गुजरते रहे, बूढ़े रोते रहे और हाकिम इनकी खिदमत करता रहा। शेख अब्दुल हमीद इससे बहुत खुश था। इसने वसीयत कर दी थी कि इसके बाद इसकी सारी जायदाद का वारिस हाकिम होगा। 2 साल इसी तरह बीत गए। बूढ़े अब बहुत कमज़ोर हो गए थे और इनके चल चलाओ का वक्त आ गया था। एक दिन सुबह को हाकिम सोकर उठा तो मालूम हुआ कि एक बूढ़ा इस दुनिया से कूच कर गया है। एक हफ्ते बाद दूसरा बूढ़ा भी चल बसा और 10-15 दिन बाद बाकी दोनों बूढ़े भी अल्लाह को प्यारे हो गए। अब हवेली में सिर्फ हाकिम और शेख अब्दुल हमीद रह गए थे। कुछ दिनों बाद शेख भी बीमार हो गया और इसके बचने की कोई उम्मीद ना रही। यह देखकर हाकिम ने इससे कहा, चचा जान, मैंने अब तक आपके हुक्म की तामील की, कभी ये ना पूछा कि आप और आपके साथी इतने उदास और गमगीन क्यों रहते हैं। लेकिन अब आपका आखिरी वक्त आ गया है। खुदारा अब तो बता दीजिए कि आप लोग इतने दुखी क्यों थे। शेख अब्दुल हमीद आह भरकर बोला, बेटा, तुम्हें ये बात नहीं पूछनी चाहिए थी, लेकिन हो सकता है कि मैं तुम्हें अपनी और अपने साथियों की उदासी का सबब बता दूं, तो तुम इस दुख दर्द से महफूज रहो जिसमें हम सारी ज़िंदगी मुब्तला रहे। इतना कहकर शेख ज़रा सा उठा, गाँव तकिए से कमर टेकी और फिर सामने एक भारी बंद दरवाजे की तरफ इशारा करके बोला,
یہ دروازہ کبھی مت کھولنا۔ اگر تم نے میری نصیحت نہ مانی تو تمہارا بھی وہی حال ہوگا جو ہمارا ہوا۔ یہ کہہ کر شیخ نے زور کی ہچکی لی اور پھر اپنی جان پیدا کرنے والے کے سپرد کر دی۔ شیخ عبدالحمید کی وفات کے بعد اس کی جائیداد کا وارث حاکم بنا اور وہ آرام و آسائش کی زندگی بسر کرنے لگا۔ ایک دن حاکم اس دروازے کے پاس سے گزرا جسے شیخ عبدالحمید نے کھولنے سے منع کیا تھا۔ اسے اپنے چچا کے 2 الفاظ یاد آتے تھے جو اس نے مرتے وقت کہے تھے، لیکن وہ اپنے دل پر قابو نہ رکھ سکا۔ اس نے سوچا دیکھوں تو اس دروازے کے اندر ایسی کیا چیز ہے جسے دیکھنے سے اس کے پیچھے اس کے چچا نے منع کیا تھا۔ اس کے دماغ نے اسے بہت سمجھایا لیکن وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا اور دروازہ کھول کر اندر نظر ڈالی۔ دروازے کے ساتھ پتھر کی سیڑھیاں تھیں جو ایک لمبی سی سرنگ میں جاتی تھیں۔ اس سرنگ کے آخر سرے پر مدھم سی روشنی ٹمٹما رہی تھی۔ حاکم کے پاؤں بے اختیار سیڑھیاں طے کرنے لگے۔ اب وہ سرنگ کے اندر اس روشنی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ آخر کار چلتے چلتے وہ سرنگ کے آخری سرے تک پہنچ گیا۔ یہ سرنگ ایک لمبے چوڑے میدان پر نکلتی تھی۔ لکودک میدان میں کھڑا ادھر ادھر دیکھ رہا تھا کہ سامنے سے اونٹوں کا ایک قافلہ آتا دکھائی دیا۔ یہ 4 اونٹ تھے، 3 اونٹوں پر 3 آدمی سوار تھے اور چوتھا خالی تھا۔ اونٹ قریب آئے تو حاکم کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ جن سواروں کو وہ مرد سمجھ رہا تھا وہ عورتیں تھیں جو شکل سے پرستان کی پریاں یا جنت کی حوریں لگ رہی تھیں۔ ان میں سے ایک عورت نیچے اتری۔ اس نے خالی اونٹ پر حاکم کو بٹھایا اور پھر یہ قافلہ آگے روانہ ہو گیا۔ راستے میں اس نے عورتوں سے بہت پوچھا کہ وہ اسے کہاں لیے جا رہی ہیں، لیکن وہ مسکراتی رہیں، بولی کچھ نہیں۔ چند گھنٹوں کے سفر کے بعد یہ قافلہ ایک نہایت خوبصورت اور صاف ستھرے شہر میں پہنچا۔ یہاں ہر طرف چہل پہل تھی، لوگ اپنے کام کاج میں مشغول تھے، ہر شخص کے چہرے پر مسکراہٹ تھی اور ہر شخص مطمئن اور خوشحال نظر آتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد یہ قافلہ ایک عالیشان محل کے دروازے پر جا کر رک گیا۔ تینوں عورتیں اونٹوں پر سے اتریں اور حاکم کو محل کے اندر لے گئیں۔ وہ محل کی ایک ایک چیز کو دیکھتا اور حیرت سے دانتوں تلے انگلیاں دبا لیتا۔ اسے ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی سہانا سپنا دیکھ رہا ہو۔ عورتیں خوبصورت باغات، پھولوں کے حسین و جمیل تختوں اور ان کے درمیان چلتے ہوئے خوشنما فواروں کے پاس سے گزرتی ہوئیں حاکم کو ایک بڑے سے کمرے میں لے گئیں جہاں ایک بڑے سے سونے کے تخت پر ایک عورت بیٹھی تھی۔ اس نے حاکم سے کہا، ہم تمہیں اپنی سلطنت میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہاں ہم عورتوں کی حکومت ہے اور ہم نے اسے جنت بنا دیا ہے۔ یہاں نہ کوئی چوری کرتا ہے نہ ڈاکہ ڈالتا ہے، ہر شخص کو ضرورت کی ہر چیز مہیا کی جاتی ہے، کوئی غریب نہیں ہے، کوئی کسی کا محتاج نہیں ہے، سب خوش و خرم زندگی بسر کرتے ہیں۔ بولو، ہماری سلطنت میں رہنا چاہتے ہو؟ اس جنت میں کس کا دل رہنے کو نہیں چاہے گا؟ ملکہ عالیہ، حاکم نے بڑے ادب سے سر جھکا کر کہا۔ تو پھر ٹھیک ہے، ملکہ نے کہا، تم یہیں ہمارے محل میں رہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا۔ یہ کہہ کر ایک بند دروازے کی طرف اشارہ کیا اور پھر بولی، یہ دروازہ مت کھولنا ورنہ ساری عمر پچھتاؤ گے۔ حاکم کو عورتوں کی اس سلطنت میں رہتے 1 برس ہو گیا تھا۔ اس عرصے میں اس نے وزیر زادی کی لڑکی سے شادی کر لی تھی اور اب وہ ایک چاند سے بیٹے کا باپ تھا۔ اس کا ہر روز روزے عید اور ہر شب برات تھی۔ فکر تھی نہ کوئی غم، بس ایک چیز دل میں کھٹکتی رہتی تھی۔ وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اس دروازے کے اندر کیا ہے جسے کھولنے سے ملکہ نے منع کیا تھا۔ ایک دن اس دروازے کے پاس سے گزرا تو ٹھٹک کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ میں نے اپنے چچا کا کہنا نہ مانا تو اس جنت میں پہنچ گیا، اگر میں ملکہ کا کہا نہ مانوں تو ہو سکتا ہے ایسی جنت میں پہنچ جاؤں جو اس سے بھی اچھی ہو۔ یہ سوچ کر اس نے دروازے کا کنڈا پکڑ کر کھینچا۔ دروازہ ہلکی سی چرچراہٹ سے کھل گیا۔ اس دروازے کی سیڑھیاں بھی ایک لمبی سی سرنگ میں جاتی تھی اور وہ اس سرنگ کے آخری سرے پر بھی مدھم روشنی نظر آ رہی تھی۔ وہ سیڑھیاں اتر کر سرنگ کے آخری حصے تک پہنچ گیا اور جب باہر نکلا تو سرنگ ایک دم غائب ہو گئی۔ اب وہ ایک میدان میں کھڑا تھا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تو ہر چیز جانی پہچانی نظر آئی۔ وہ اپنے شہر حمص میں پہنچ گیا تھا۔ اب اسے معلوم ہوا کہ بوڑھے کیوں ہر وقت روتے پیٹتے رہتے تھے۔ اب اس کی زندگی بھی روتے دھوتے ہی گزرے گی۔ وہ اپنے اس گھر بار اور بیوی بچوں کو یاد کرتا جو اس جنت میں چھوڑ آیا تھا اور پھر دھاڑے مار مار کر رونے لگتا۔ اسی طرح روتے دھوتے ایک دن وہ مر گیا اور اس دروازے کا راز بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ ختم شد۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ اسی طرح کی مزید اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں۔ کیپ واچنگ شہزادی وائس۔ السلام علیکم۔ پاکستان زندہ باد۔